कामयाब का पहला लेक्चर CSS का आपके साथ आज हम सिलेबस डिस्कस करेंगे और आपको बताएं कि ये जो लेक्चर्स तैयार किए गए हैं ये अपनी प्रिपरेशन के लिए तैयार किए गए थे। तो प्रिपरेशन जब हम लोग ने अपनी की थी, डिफरेंट दोस्तों ने मिलकर अपने नोट्स बनाए थे, तो वो नोट्स जो हैं वो आपके साथ डिस्कस करेंगे, आपके साथ शेयर करेंगे, आपको उसी में से पढ़ाएंगे। और ये ऐसे सोर्सेज हैं कि आपको अगर यहाँ से अगर आप ये लेक्चर लेंगे तो आपको कोई और सोर्स जो है वो कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये अल्हम्दुलिल्लाह इस तरीके से तैयार किए गए हैं। इसमें डिफरेंट सोर्सेज हैं, नोट्स हैं, बुक्स हैं, गेस्ट पेपर्स हैं, पास्ट 8 से 10 जो साल के गेस्ट पेपर्स हैं या जो पेपर्स आ रहे हैं उनका एक एनालिसिस है। उस एनालिसिस को सामने रखते हुए ये नोट्स तैयार किए गए हैं। हदीस को, कुरान को, हर जगह से इसमें जो मटेरियल है वो इंक्लूड किया गया है। सबसे पहले आपके साथ सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं। CSS का सिलेबस ये उर्दू में है, जो आपको हम लोग पढ़ाएंगे ये उर्दू में पढ़ाएंगे। तो इंग्लिश में आप कहीं वो से चेक कर लीजिएगा अगर आपने इंग्लिश में रखी हुई है तो। सबसे पहले जी मुताले इस्लाम, इस्लामिक स्टडीज़, CSS। पहला पोर्शन है जी तारफ़ इस्लाम। तारफ़ इस्लाम में हम क्या पढ़ेंगे? तसव्वुर इस्लाम है, इंसानी ज़िंदगी में दीन की अहमियत है, फिर दीन और मज़हब में फ़र्क। ये क्वेश्चन है जो CSS में 2016 में भी आया है और 2022 में भी आया है, दीन और मज़हब में फ़र्क। तो ये तारफ़ इस्लाम में एक जुज़ है। फिर इस्लाम के नुमायाँ पहलू, ये भी ये किसी का पार्ट है तारफ़ इस्लाम का। लेकिन जो मेजर तसव्वुर इस्लाम, इस्लामी ज़िंदगी में दीन की अहमियत या इस्लाम के नुमायाँ पहलू, इसमें से अभी तक इस पोर्शन में से इनमें से सवाल नहीं आया। सवाल आया है दीन और मज़हब में फ़र्क, 2016 और 2022 में आया है। और फिर इस्लामी इकायद की इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी पर असरात, एहसास, दीन और दीन की बुनियादें। मोस्टली जो इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी पर असरात हैं इस्लामी अकायद के, वो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पोर्शन में से हर साल एक सवाल आता है। ये इंपॉर्टेंट लिखा भी हुआ है तो आपने इसको स्किप नहीं करना। इस पार्ट में से अगर आप स्मार्ट स्टडी करना चाह रहे हैं तो आपने ये वाला पार्ट स्किप नहीं करना। इस पार्ट में से हर साल एक सवाल लाजमी बनता है इस्लामी कायद की इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी पर असरात में से। अब जैसे कि आप देख रहे हैं आखिरत पर यकीन, ये 2021 में भी इसमें से सवाल आया है। ये क्या है? इस्लामी कायद है। इस्लामी कायद आखिरत पर यकीन 2021 में सवाल आया। फिर अखरवी ज़िंदगी पर 2023 में, आखिरत पर दोबारा 2023 में सवाल आया। फिर इसी तरह जहाद पे 2020 में सवाल आया, नमाज 2016 में, हज 2019 में, ज़कात पे 2015 में, 17 में, 18 में। भी 2024 के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2023 में आखिरत पर आ गया है। अब अकीदे तौहीद इंपॉर्टेंट हो सकता है 2024 के लिए, या फिर ज़कात ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये चीज़ें आपके सामने हैं। ये वाला पार्ट कितना इंपॉर्टेंट आप देख रहे हैं। इस पार्ट में से आखिरत के यकीन पर 2021 में और 2023 में आया, जहाद में भी आ चुका है, नमाज रोज़े पे अभी तक नहीं आया, नमाज पे आ चुका है, ज़कात पे 2015, 17, 18 में आया है, हज पे 2019 में आ चुका है। तो ये पार्ट आप देख रहे हैं कि कितना इंपॉर्टेंट इस्लामी बदात या इस्लामी कायद वाला। ठीक हो गया जी। अब सेकंड पोर्शन है जी सीरत तैयबा का मुताला या नमूना अमल। ये आप सेकंड पोर्शन जो इसको आपको बताएं, इनफरादी ज़िंदगी। अब सल्लम का इनफरादी ज़िंदगी पे क्या रोल है? लाइक एज अ इनफरादी ज़िंदगी, एज अ इंडिविजुअल उनका क्या रोल रहा है, उससे किस तरीके से आप सबक ले सकते हैं, ये हम पढ़ेंगे। फिर एज अ फ़र्दकार उनका क्या रोल था, ये हम पढ़ेंगे। इससे अभी तक सवाल नहीं आया। फिर मौलम इंसानियत, इसके हम पढ़ेंगे। आपसे सल्लम एज अ मौलम इंसानियत उनका क्या रोल था, उससे हमें क्या सबक मिलता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। फ़र्दकार इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल डिप्लोमेटिकल चैनल्स यूज़ हो रहे हैं इंटरनेशनल रिलेशंस को बेटर बनाने के लिए। देन सिपा सालार और एज अ जंगी मनसूबा साज, उनका क्या रोल रहा है, उनका क्या किरदार रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहे हैं। ये वाले दो तो मतलब इस पोर्शन में से भी अगर अभी तक सवाल बने हैं तो इन दो पोर्शन में से बने हैं। देन एज अ सिपा सलार या एज अ जंगी मनसूबा साज, इसमें से 2023 में भी सवाल आया हुआ है। उससे पहले 2019 में आया था, उससे पहले 2016 में आया था। अब आप देख रहे हैं कि ये वाला कितना इंपॉर्टेंट है। फिर एज अ पैगम्बर अमन का दर्स इंसानियत को उन्होंने किस तरह से दिया, उसमें से हमें कैसे सबक मिलता है, उनके इस रोल से हम आज की दुनिया को कैसे बेहतर बना सकते हैं। इसमें से पैगम्बर अमन पर 2017 में आया, 2018 में आया, 2022 में आया। आप ये देख रहे हैं कि एक ये वाला सवाल, ये वाला, दूसरा ये वाला, इन दोनों में से हर साल सवाल बन रहा है। अब देख लें 2016 में एज अ सुपर सलार आया, 2017 में एज अ पैगम्बर अमन आया, फिर 18 में एज अ पैगम्बर अमन आया, फिर 2019 में एज अ सिपा सलार आया, फिर 2022 में पैगम्बर अमन आया और 2023 में दोबारा ये आ गया। अब देख रहे हैं ये कितना इंपॉर्टेंट है। अभी सामने कुछ और लिखा है जो शॉर्ट नोट्स आ जाते हैं। खुद पे हज्जतुल विदा पे 2020 में भी सवाल आया और 2023 में भी आया। इसी तरह मिसा के मदीना पे नोट 2023 में आया, बल्कि पूरा सवाल 2023 में आया मिसा के मदीना पर। फिर ये दो सवाल आपने देख लिए। पहले पोर्शन में से ये वाला इंपॉर्टेंट है और दूसरे से ये दो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब तीसरा, इंसानी हकूक़ और इस्लाम में ख़वातीन का मकाम और मर्तबा, ये बहुत इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है। इसमें से भी हर साल एक सवाल बनता है। इंसानी हकूक़ और इस्लाम में ख़वातीन का मकाम और मर्तबा, इस पर 2019 में भी सवाल आया और 2022 में भी सवाल आया। इंसानी हकूक़ और इस्लाम में ख़वातीन का मर्तबा मतलब रोल ऑफ वुमन इन इस्लाम, इस पर 2022 में भी सवाल आया है और 2019 में भी आया। फिर वरासत के हकूक़ पे 2017 में सवाल आया। फिर बेटियों के हकूक़ पे 2023 में सवाल आया।
اب دیکھ لیں وراثت اور بیٹیوں کے حقوق دونوں ملتا جلتا ہے، 2023 میں آیا اور 2017 میں آیا۔ پھر مرد و خواتین کا انسانی وقار، عزت و احترام، اس پہ 2020 میں بھی سوال آیا ہے اور 2021 میں بھی آیا ہے۔ 10 اسلامی تہذیب و ثقافت، یہ چوتھا پورشن ہے، اس میں سے موسٹلی جو سوال بنتا ہے وہ اس میں سے بنتا ہے، اسلامی تہذیب کی نمایاں اوصاف۔ 2016 میں اس کے معنی اور اجزاء آ جاتے ہیں۔ دین انسانی شخصیت کی تعمیر میں تہذیب کا کردار، سماج اور انسانی شخصیت کی تعمیر میں تہذیب کا کردار، یہ 2016 میں پہلی دفعہ سوال آیا تھا جب سلیبس بدلا تھا، اور کلچر اور تہذیب پہ 2016 میں سوال آیا تھا جب سیدھے سوال آئے تھے، کیونکہ 2016 میں سلیبس چینج ہوا تھا۔ لیکن اس پورشن میں سے ہمیشہ جو سوال بنتے ہیں وہ اس لاسٹ والے میں اسلامی تہذیب کے نمایاں اوصاف، اس میں سے سوال بنتا ہے۔ جیسے کہ توحید پہ 2019 میں آیا ہے اور 2020 میں آیا تھا، توحید پہ 2019 میں آیا ہے، 2020 میں آیا ہے جی عقیدہ آخرت پہ، پھر 2023 میں عقیدہ آخرت پہ آیا، ابھی 2024 کے لیے پھر توحید والا امپورٹنٹ ہے۔ پھر تزکیہ نفس پہ 2017 میں بھی آیا ہے، 2018 میں بھی آیا ہے۔ انسانی عزت اور وقار، اس پہ بھی سوال آ چکا ہے، کب آیا ہے، ابھی میں نے آپ کے سامنے ڈسکس کیا تھا یہ والا، اس پہ 2021 میں اور 2020 میں سوال آ چکا ہے۔ دین مساوات پہ اور سماجی انصاف پہ، مساوات پہ بھی ہمیشہ سوال آ جاتا ہے، لیکن یہ آپ کو دوسرے سوال کے ساتھ مرچ کر کے دیا جاتا ہے۔ جیسے کہ سماجی انصاف پہ 2023 میں پورا نوٹ لکھنے کو کہا گیا تھا 10 نمبر کا۔ پھر اخلاقی اقدار پہ 2019 میں سوال آ چکا ہے۔ صبر و برداشت پہ پورا 2021 پہ پورا ایک سوال آیا تھا 20 نمبر کا، قانون کی حکمرانی، قانون انصاف، یہ بھی اس میں ہم پڑھیں گے، لیکن اس میں جو موجود پورشن امپورٹنٹ ہے اس والے پورشن میں، جس پہ سے ہمیشہ ہر سال سوال آتا ہے، وہ اسلامی تہذیب کی نمایاں اوصاف ہے، جس میں توحید، مساوات، اخلاقی اقدار، صبر و برداشت، یہ بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے، اس میں سے سوال بنتا ہے۔ پھر یہ اگر آپ اسمارٹ اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں تو اس میں سے بھی ایک سوال آتا ہے، آپ جسٹ 4 پورشن تیار کریں گے اور آپ کے 4 سوال پورا پیپر اٹمپٹ ہو جائے گا۔ اس میں سے موسٹلی جو ہے ہر سال ایک پہ سوال آتا ہے، کیسے اسلامی تہذیب کے مغرب اور مغرب کی اسلامی تہذیب پر اثرات یہاں پڑھیں گے، جدید دنیا میں اسلام کا مقام یہ پڑھیں گے، اور جو سوال آتا ہے ان 2 پورشن میں سے ایک میں سے آتا ہے اسلام اور عصر حاضر کے چیلنجز، اس میں سے ہمیشہ سوال بن جاتا ہے، یا انتہا پسندی کا فروغ، اس میں سے سوال بن جاتا ہے۔ جیسے کہ اسلام اور عصر حاضر کے چیلنجز میں سے دہشت گردی پہ 2018 میں بھی سوال آیا ہے اور 2019 میں بھی سوال آیا ہے۔ پھر انتہا پسندی کا فروغ، پاکستان میں انتہا پسندی کو کیسے فروغ مل رہا ہے، یا دہشت گردی، یا ان چیز سے ریلیٹ کر کے ایک سوال بنتا ہے۔ 2017 میں بھی پاکستان کو ریلیٹ کر کے اس نے سوال دیا، 2023 میں بھی دیا، 2019 میں بھی، اور اسلامو فوبیا پہ 2021 میں سوال آیا۔ تو یہ والا پورشن جو ہے آپ اسکپ نہیں کر سکتے۔ پبلک ایڈمنسٹریشن اگر آپ اس کو اسکپ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس پہ ہر دفعہ سوال نہیں آتا، 2 سال بعد ایک یا 3 سال بعد ایک سوال آ جاتا ہے، وہ بھی موسٹلی نوٹ پہ آتا ہے۔ پبلک ایڈمنسٹریشن پہ 2016 میں سوال آیا۔ پھر اچھے طرز حکمرانی کے لیے قرآنی تعلیمات، قرآن و سنت، اس میں بھی پھر اسلامی نظام حکمرانی کا ڈھانچہ، شورا مقننہ، اسلامی قانون کا ماخذ، اس پہ 2021 پہ 2017 پہ اس پہ ایک سوال بن چکا ہے، اسلامی نظام حکمران کا ڈھانچہ۔ پھر جی خلفائے راشدین کا طرز حکمرانی، اس پہ 2017 میں بھی سوال آیا ہے اور 2018 میں بھی آیا ہے۔ حضرت عمر اور حضرت علی کے حکومتی اداروں کے نام خطوط، اب یہ حضرت علی پہ 2020 میں سوال آیا ہے، اور خیبر پہ حضرت علی سے ریلیٹڈ 2021 میں سوال آیا ہے۔ پھر اسلامی ملازمین کی ذمہ داریاں 2016 میں اس پہ سوال آیا ہے۔ پھر اب اگلا جو اسٹیپ ہے یہ والا، یہ موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ہے یہ والا، جیسے کہ اوپر میں نے آپ کو ایک پارٹ بتایا ہے، اس میں سے یہ والی جو پارٹ ہیں یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، یہ سارا ایک ہی پارٹ بنتا ہے۔ اسلامی نظام، اسلام میں احتساب کا نظام 2021 میں اس پہ سوال آیا ہے۔ سماجی انصاف پہلے بھی آپ بتایا 2023 پہ اس پہ سوال آیا۔ سماجی نظام، سیاسی نظام، اقتصادی نظام، عدالتی نظام، انتظامی نظام، یہ 5 سے 7 اسلامی نظام ہیں۔ احتساب کو نظام کو ملا کے ان میں سے ہر سال ایک سوال بنتا ہے۔ اب 2021 میں احتساب پہ آیا ہے، سماجی نظام پہ ابھی تک سوال نہیں آیا، سیاسی نظام پہ 2016 میں بھی آ چکا ہے، 2019 میں بھی آ چکا ہے، اقتصادی نظام پہ ابھی تک سوال نہیں آیا، عدالتی نظام پہ ابھی تک سوال نہیں آیا، انتظامی نظام پہ سوال نہیں آیا۔ لیکن اس میں ساتھ جو دوسرا سوال بنتے ہیں وہ یہاں سے اجتماع یا اجتہاد، ان دونوں سے ہر سال کانٹراڈکٹری ایک سوال آ جاتا ہے۔ 2017 میں آیا ہے اجتماع پہ، اجتہاد پہ 2018 میں، پھر 2022 میں اجتہاد پہ، 2023 میں اجماع پہ۔ اگر ان دونوں میں سوال نہیں بنتا تو ایک نظام کا سوال وہ اٹھا لیتا ہے۔ تو آپ کے ساتھ یہ سلیبس ہم نے ڈسکس کر لیا اسلامیات کا سلیبس آپ نے دیکھ لیا۔ ہم نے آپ کو اس کو اپنے جو نوٹس ہیں ان سے پڑھائیں گے، جو ہم نے ڈفرینٹ سورسز سے اکٹھے کیے ہیں، اس میں قرآن سے بھی حوالے آپ کو دیے جائیں گے، حدیث سے بھی دیے جائیں گے، ایگزامپلس بھی دی جائیں گی، ان کو کرنٹ جو سینیریو ہے اس کے ساتھ ریلیٹ کر کے پڑھایا جائے گا۔ تو یہ ہمارا سلیبس ہوگا۔ ہم اس کو اگلے والے لیکچر میں پہلا جو ایک پورشن پکڑ کے اس پورشن کو ایک طریقے سے پڑھنا سٹارٹ کرتے ہیں۔ بہت شکریہ۔